इसलिए मेरे भाइयों, बुजुर्गों को पढ़ो। चुपके ये नाम के तौर पर हमारे घर में 11वीं करते हैं, हजरत फातिहा दिलाला लो, अरे 11वीं हुई हमारे अंदर। अरे 11वीं करने वाले बंदे, इतना तो मालूम कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह कौन है, उनकी सीरत को कभी पढ़ा है? खाली आकर 11वीं की फातिहा तो खुश ही नहीं, घर में क्या क्या हजरत शेख आयत ही करो, नऊजुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह से मांगना एक सरासर कुफ्र और शिर्क है। और 11वीं इस हैसियत से करना कि 11वीं करने से हमारी सारी मुसीबतें खत्म हो जाएगी। मैं अगले जुमा आपके सामने सुनाऊंगा मुसीबतें शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को भी आई थी। कैसी मुसीबतें, हमारी तरह तुम्हारी तरह ने हमें 3 वक्त पेट भर के खाते हैं, घर के अच्छे घरों में रहते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, जरूरत क्या तो भी आकर क्या है, हिर्स और लालच में आकर जरूरत पैसा कम दिखा बोले तो हमने वो मुसीबत। लेकिन उनको फाके गुजारने पड़े, 3 दिन के फाके, 10 दिन के फाके गुजारने पड़े, कभी पत्ते खाकर उन्होंने जिंदगी गुजारी। इंशाल्लाह अगले जुमा में आपके सामने तफसील बताऊंगा। तो वो मुसीबत आए तो किसको पुकारे? क्या अगर वो चाहते अपने वालिद के नाम पर 11वीं नहीं कर सकते थे, जो उनके वालिद बड़े बुजुर्गों में से हैं? अगर वो चाहते तो अपने नाना जान के नाम पर यानी 11वीं नहीं कर सकते? अगर वो चाहते तो अपने असातिज़ा उस्तादों के नाम पर 11वीं नहीं कर सकते कि मैं चलो फला उस्ताद के नाम पर 11वीं कर लो तो मेरी सारी मुश्किलें खत्म हो जाएंगी, फला बुजुर्ग के नाम पर मैं 11वीं कर लो सारी मुसीबतें खत्म हो जाएंगी? लेकिन इंशाअल्लाह उन्होंने नहीं किया ऐसा काम। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने बुजुर्गों को पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि उनकी जिंदगी ऐसे गुजरी है, साफ शफाफ जिंदगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को देखना है तो उन बुजुर्गों को देखना है, नबी की इत्तिबा देखना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की इत्तिबा देखना है। इन बुजुर्गों के सीरतों को पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि वो नबी के सुन्नतों के नुमाइंदे थे, बिदअतों के नुमाइंदे नहीं थे, शिर्क करने के नुमाइंदे नहीं थे। वो तो अल्लाह के नबी के सुन्नत को जिंदा करने के लिए दुनिया के अंदर आए थे, सुन्नत को जिंदा किए और ऐसे किताबें शिर्क के खिलाफ उन्होंने लिखी है। अगर ये 11वीं करने वाले उनकी किताबों को कम से कम पढ़ लेंगे तो तौबा करके शिर्क से तौबा कर लेंगे। अब्दुल्लाह सौमई रहमतुल्लाह अलैह इतने बड़े पाए के बुजुर्ग थे जिनकी बेटी उम्मुल खैर फातिमा जो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा बनी, और वालिद अबू सालिह मूसा उस जमाने के बेहतरीन नौजवान बुजुर्ग, जवानी की हालत में अल्लाह तबारक व तआला ने उनको विलायत से मालामाल फरमाया और ऐसे परहेजगार थे। इन दोनों से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को अता फरमाया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह 1470 हिजरी में पैदा हुए हैं। महीने का किसी तारीख के अंदर जिक्र नहीं है। लोग 11वां मनाते थे रबीउल सानी में, इसी महीने के अंदर, इसी महीने की 11 तारीख को क्या की लिखो जाले जैसा कि 11 तारीख को हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी पैदा हुए। किसी तारीख के अंदर यह बात नहीं मिलती, बल्कि साल का तज़किरा मिलता है। एक रिवायत के हिसाब से 1400 यानी 470 हिजरी, एक रिवायत के अंदर से 470 पर 1 हिजरी, इतना ही मिलता है। लेकिन कौन सी तारीख को पैदा हुए, एक रिवायत मजबूत रिवायत है, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत रमजानुल मुबारक के 1 तारीख को हुई। अभी मैं 11वां करते रबीउल सानी में, रबीउल सानी और रमजान के दरमियान कितने महीनों का फासला है? 11वीं किस वजह से करते हैं कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह 11 रबीउल सानी को पैदा हुए, इसलिए आकर के उनके नाम पर 11वीं की जाती है। नऊजुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। इसलिए कि बेटा जो वली होता है जनाजे का, उसको बाप की अहमियत मालूम होती है, बाप के आकर एहसानात उसके सामने होते हैं। नमाज जनाजा पढ़ाने का मतलब क्या है कि अपने मय्यत की मग़फ़िरत करवाना है, दुआ करना है अल्लाह के सामने। उसमें ना रुको है ना सजदे हैं, अल्लाह के सामने खड़ा होकर या अल्लाह अल्लाहुम्मा उग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना, ये जो दुआ पढ़ते हैं ये रस्मी दुआ नहीं है, इसके अंदर माना है या अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाहुम्मा उग़फ़िर ली हय्यिना, जिंदों को माफ फरमा दे, व मय्यितिना, और मुर्दों को माफ फरमा दे, व शाहिदिना, और यहाँ जो हाजिर हुए हैं उनको भी माफ फरमा दे, व गायबिना, जो यहाँ हाजिर नहीं हो सके उनको भी माफ फरमा दे, व सगीरिना, छोटों को भी माफ फरमा दे, व कबीरिना, बड़ों को भी माफ फरमा दे, व ज़करिना, और मर्दों को भी माफ फरमा दे, व उनसाना, और औरतों को भी माफ फरमा दे। जब यानी वली जब नमाज जनाजा पढ़ाएगा उसके सामने मय्यत रहेगी, अल्लाहुम्मा उग़फ़िर ली मय्यितिना पड़ेगा, उसके बाप के एहसानात उसके सामने होंगे, वो आंखों से आंसू में आकर लाकर अपने बाप के एहसानात को याद करके अल्लाह से माफी मांगेगा कि अल्लाह मेरे बाप की मग़फ़िरत फरमा दे। ये जामिया मस्जिद के इमाम साहब के पढ़ाने से नहीं आती है कैफियत के, किसी भी इमाम के पढ़ाने से ये कैफियत नहीं आती, जितना कि औलाद अपनी मय्यत की नमाज जनाजा पढ़ाते वक्त अगर वाक़ियतन औलाद अपने माँ बाप की सही कदर किए और माँ बाप अपने औलाद की वैसी तरबियत फरमाए तो फिर वो औलाद जरूर अपने बाप के जनाजे की नमाज में, अपनी माँ की नमाज जनाजा में जरूर रोया करती है। हमने अपना असातिज़ा को देखा है, असातिज़ा भी आलिम है, बाप भी आलिम है, इंतकाल हुआ, हमारे हजरत का इंतकाल हुआ और उनके बेटे आलिम है। जब नमाज जनाजा पढ़ाए तकरीबन कई देर तक उन्होंने नमाज जनाजा में रोया है, हिचकियां लेकर रोया है बेटे ने बाप के नमाज जनाजा में, उनके रोने ने पूरे मजमे को रुला दिया। यह होती है नमाज जनाजा की कैफियत। अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के अंदर जितने भी अपने नेक बंदों को दुनिया के अंदर उनकी शोहरत होती है, लोग उनके नाम को जानते हैं, तो सिर्फ नाम की वजह से यह शोहरत नहीं होती, बल्कि उनके अंदर कोई ऐसी खुसूसियात हैं
جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس خصوصیات کو پوری دنیا کے اندر پھیلاتے ہیں. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے اندر ایسی خصوصیات تھیں جو کسی اور صحابی کے اندر نہیں تھی. اللہ نے پوری دنیا کے اندر ان کے نام کو پھیلایا. حضرت عمر کے اندر کچھ ایسے خصوصیات ہیں جو دوسرے صحابہ کے اندر نہیں تھے. تو اس طرح آپ بڑے بڑے بزرگان دین کو اٹھائیں تو ان کے اندر کوئی ایسے کمالات، ایسے خصوصیات، ایسے صلاحیتیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اللہ کو وہ پسند آتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے اندر پھیلا دیتے ہیں. اسی طریقے سے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے اندر کچھ ایسی خصوصیات تھے تو اللہ نے ان کو، ان کے نام کو، ان کی سیرت کو اللہ نے پوری دنیا کے اندر پھیلایا. لیکن لوگوں نے ان کی سیرت کو پڑھنے کے بجائے بلکہ انہی کو خدا کا درجہ دے بیٹھے ہیں، انہی سے آ کر کیا مانگنا شروع کر دیے ہیں. اسی لیے میں نے آپ کو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی خصوصیات کیا ہے، انہوں نے کیا یہ درجہ پانے کے لیے کیا کیا محنتیں اٹھانی پڑی، یہ آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. تو چنانچہ گزشتہ جمعہ آپ کے سامنے بات چل رہی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے والد حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ، ان کا نام پورا نام ہے، اور ان کی والدہ کا نام ہے فاطمہ، حضرت ام الخیر فاطمہ ان کا نام ہے، اور جن کا لقب ہے امۃ الجبار، یعنی ان کی ماں کا لقب ہے امۃ الجبار. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چھوٹے صاحبزادے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ان کا نسب 12ویں پشت میں جا کر لگ جاتا ہے. یعنی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کی طرف سے حضرت حسین کے آخر خاندان سے لگتا ہے، اور والد صاحب کے خاندان سے 12ویں پشت میں جا کر حضرت حسن سے ان کا خاندان لگ جاتا ہے. یہ دونوں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے والد اور والدہ یہ سادات میں سے ہیں، سید گھرانے سے ہیں، حضرت حسن اور حسین کی اولاد میں سے ہیں. اسی لیے حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ ایک آدھے سیب کے خاطر انہوں نے 1 مہینہ آ کر کیا ہے باغیچے میں کام کیا، اور اس 2 شرطیں جو تھی وہ 2 شرطیں بڑی کٹھن تھی ظاہر میں، لیکن اس کو آ کر کیا ہے ختم کر دیا صرف اللہ کی ذات سے ڈر کر. یہ ادا حضرت ان کے سسر حضرت عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی ایسے بزرگ تھے، اللہ اکبر، رات بھر یہ نماز میں کھڑے ہو جاتے، اور 5 دن جو روزہ رکھنا حرام ہے ان دنوں کے علاوہ تقریباً ان کا پورا سال روزوں سے رہتا تھا، اور بڑے نیک پرہیزگار بزرگ تھے، اور ان کے کرامات ہزاروں کرامات ہیں. ایک مرتبہ ان کی ایک کرامت آپ کے سامنے عرض کروں کہ حضرت عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ علیہ یہ جیلان کے رہنے والے تھے، اور اسی طرح حضرت عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ علیہ ان کے گاؤں کے نبی بڑے مشہور تھے. لوگ ان کے پاس مسائل پوچھنے کے لیے آتے، کوئی آدمی آ کر کیا کوئی مسئلہ ہوتا تو ان کے پاس آ جاتا. بڑے صوفی بزرگ تھے. تو چنانچہ ایک مرتبہ جیلان سے ایک قافلہ گیا، کسی سمرقند ایک علاقہ ہے جہاں پر علمی مرکز ہے، لوگ وہاں پر تجارت کرنے کے لیے جاتے آتے ہیں. تو سمرقند کے علاقے کو جانے کے لیے ایک قافلہ وہاں سے نکلا مسافروں کا، درمیان میں آ کر ڈاکو موجود رہتے تھے وہ زمانے کے اندر. تو جو قافلہ تجارت کرنے کی غرض سے جاتا اس کو لوٹ لیتے تھے. تو ایک ڈاکوؤں کا قافلہ آیا گھوڑوں پر سوار ہو کر تلواروں کو ننگی کرتے ہوئے، اس قافلے والوں کو، تجارت کے قافلے والوں کو گھیر لیا. تو اس وقت انہوں نے اللہ سے دعا فرمائی کہ یا اللہ ہمارے پاس کوئی آخر کیا ہے یہاں بچانے کے لیے کوئی نہیں، تو ہی بچا سکتا ہے یا اللہ. وہ حضرت بزرگ ہے نا عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے طفیل سے اللہ ہمیں ہماری آخر کیا ہے یہاں پر ان ڈاکوؤں کی ڈاکو زنی سے آخر کیا ہے حفاظت فرما. تو چنانچہ ایسا ہوتا ہے. اسی لیے اللہ والوں کا وسیلہ لے کر دعا کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لے کر دعا کرنا، انبیاء علیہ السلام کا وسیلہ رکھ کر دعا کرنا، اور جتنے اولیاء اللہ ہیں ان اولیاء اللہ کا وسیلہ رکھ کر دعا کرنا یہ بالکل جائز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی دعاؤں کو قبول ہی فرما لیتے ہیں. چنانچہ کیا دیکھتے ہیں، دعا کرنا ہی تھا تو ایسے ہی عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں وہ ایک شخص ان کے سامنے کھڑا ہوا ہے، ان سے کہہ رہا ہے کہ دیکھو ہم اللہ کے بندے ہیں اور یہاں سے تم بھاگ جاؤ ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں سخت سزا دیں گے. یہ جملہ سننا تھا. یہ ڈاکو خود بخود پیچھے ہٹنے لگے. ڈاکو نہیں ہٹے بلکہ ڈاکوؤں کے جو گھوڑے تھے، جس گھوڑوں پر وہ سوار ہو کر آ رہے تھے، وہ گھوڑا خود بخود پیچھے ہٹا. ڈاکو اس کو سامنے لگانا چاہتے تھے لیکن گھوڑا پیچھے ہٹ کر یہاں تک پیچھے ہٹا کہ وہ ان کو لے کر کسی اور جنگل میں چلا گیا، اور یہ لوگ ان ڈاکوؤں کے ڈاکہ زدی سے محفوظ ہو کر وہاں سے نکل گئے. جب سمرقند پہنچ کر واپس جیلان آئے اور وہاں آنے کے بعد حضرت شیخ کے سامنے عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے یہ واقعہ تذکرہ فرمایا
کہ آپ ہمیں آ کر کیا آئے تھے, آپ کی شکل کا آدمی سیم آپ ہی تھے, کیا آپ ہمارے پاس آئے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں آپ کے پاس نہیں آیا, میں جیلان ہی میں رہا, جیلان کی سرحد سے بڑھ کر میں نے کہیں نہیں گیا. تو اس وقت ان کو پتا چلا کہ یہ بھی عبداللہ صبیر رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت ہے, جس کو اللہ نے اپنی قدرت سے ان کی شکل کے مطابق کسی فرشتے کے ذریعے, ہو سکتا ہے کہ وہ فرشتہ ہو یا ہو سکتا ہے کوئی اور مخلوق ہے, اللہ نے ان کے ذریعے سے ان ڈاکوؤں سے ان قافلے والوں کی حفاظت فرمائی. تو اس لیے میرے بھائیو, ان کرامات کو دیکھ کر ان کو خدائی کا درجہ نہیں دے سکتے. لوگوں نے کرامات کو سنتے ہیں اور ان اولیاء اللہ کو خدا کا درجہ دے دیتے ہیں, یہ بہت بڑا شرک ہے. بلکہ اللہ کے ولیوں کے ساتھ جو کرامات ہوتی ہے وہ اللہ کی قدرت ہوتی ہے, اللہ ہی کی قدرت. انبیاء کے ساتھ جو معجزے ہوتے ہیں وہ اللہ ہی کی قدرت ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ عبداللہ صبیر رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے پائے کے بزرگ تھے, جن کی بیٹی ام الخیر فاطمہ جو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ بنی, اور والد ابو صالح موسیٰ اس زمانے کے بہترین نوجوان بزرگ, جوانی کے حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ولایت سے مالامال فرمایا, اور ایسے پرہیزگار تھے. ان دونوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو عطا فرمایا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 1470 ہجری میں پیدا ہوئے ہیں. مہینے کا کسی تاریخ کے اندر ذکر نہیں ہے. لوگ 11واں مناتے دیکھو ربیع الثانی میں, یہ اسی مہینے کے اندر, اسی مہینے کی 11 تاریخ کو کیا کی لکھو دیا لے جیسا کہ 11 تاریخ کو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی پیدا ہوئے. کسی تاریخ کے اندر یہ بات نہیں ملتی, بلکہ سال کا تذکرہ ملتا ہے. ایک روایت کے حساب سے 1400 یعنی 470 ہجری, ایک روایت کے اعتبار سے 470 پر 1 ہجری, اتنا ہی ملتا ہے. لیکن کون سی تاریخ کو پیدا ہوئے, ایک روایت مضبوط روایت ہے, حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت رمضان المبارک کے 1 تاریخ کو ہوئی. ابھی نا 11واں کرتے سر ربیع الثانی میں, ربیع الثانی اور رمضان کے درمیان کتنے مہینوں کا فاصلہ ہے؟ 11ویں کس وجہ سے کرتے ہیں کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 11 ربیع الثانی کو پیدا ہوئے, اس لیے اگر ان کے نام پر 11ویں کی جاتی ہے. نعوذ باللہ من ذالک. حالانکہ تاریخ پیدائش ایک روایت کے حساب سے لکھا گیا ہے کتابوں کے اندر کہ 1 رمضان المبارک, اور اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عجیب قدرت تھی. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کرامتوں میں سے کرامت یہ بھی تھی کہ جب حضرت شیخ پیدا ہوئے, پورے رمضان صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک, یعنی جب ہم لوگ سحری ختم کر دیتے ہیں, سحری ختم کرنے کے وقت سے لے کر جب ہم لوگ روزہ افطار کرتے ہیں مغرب کے وقت, اس وقت تک انہوں نے دودھ نہیں پیا. جب تک ان کے دودھ پینے کا زمانہ تھا, 2 سال کا زمانہ, 2 سال کے زمانے میں انہوں نے یعنی رمضان المبارک کے مہینے میں دن میں دودھ نہیں پیا, رات میں دودھ پیا کرتے تھے. سبحان اللہ. دوسرے سال کیا ہوا, ایسے بادل آ گئے. یہ زمانے کے اعتبار سے اگر نیٹ ورک نہیں تھا, وہ زمانے میں موبائل نہیں تھے, کوئی آخر کیا ہے میسج پہنچانے کے لیے واٹس ایپ, فیس بک, انسٹاگرام نہیں تھے, وہ زمانے میں آخر کیا کسی گاؤں تک پہنچ کر کسی بات کو معلوم کرنے کے لیے کئی دن لگ جاتے تھے. بادل لگ گیا, لوگوں کو پتا نہیں چلا کہ چاند, ان کے گاؤں کے اندر جیلان کے اندر چاند نظر نہیں آیا بادل کی وجہ سے. اب آس پاس کے علاقوں سے بھی اگر معلوم کرنا پڑتا 1-2 دن کا سفر کرنا پڑتا, تو اب ان کو معلوم نہیں ہوا. تو لوگ پہلی رمضان میں ہر شیخ کی کرامت کے سلسلے میں کہ چھوٹا بچہ ہے, دودھ پینے والا بچہ, یہ ایسا عجیب بچہ ہے کہ دن کے وقت میں اگر دودھ نہیں پیتا اور رات کے وقت میں دودھ پی رہا ہے, تو ان کی والدہ کے پاس معلوم کرنے کے لیے آئے کیا بھئی تمہارا لڑکا آج دودھ پیا ہے کہ نہیں پیا ہے. تو اس وقت ان کی والدہ ام الخیر فاطمہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ الحمدللہ آج میرا بیٹا اگر دودھ نہیں پیا, اس کا مطلب ہے آج چاند نظر آ گیا ہے, آج پہلا روزہ ہے. تو تقریباً 1 ہفتے کے بعد دوسرے شہروں سے لوگ آ کر کہنے لگے فلاں دن میں فلاں تاریخ میں آ کر چاند نظر آ گیا ہے. اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ جس دن حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ پہلے رمضان کو دودھ نہیں پیے, وہ دودھ نہیں پینا اس بات کی علامت تھی کہ آج رمضان کی پہلی تاریخ ہے. تو محترم بھائیو, اس طرح ایسی بات سے یعنی کچھ لوگوں نے آگے جانے کے بعد حضرت شیخ سے پوچھا کہ حضرت آپ کی بچپن کی کوئی علامات, کوئی بچپن کی کوئی واقعہ آپ کو کوئی یاد ہے تو سناؤ. تو حضرت شیخ نے یہی واقعہ سنایا کہ میں بچپن میں دودھ پینے کی حالت میں بھی روزہ رکھا ہوں, دودھ پینے کی حالت میں بھی میں روزے سے رہا ہوں. تو میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو, نیک بندوں کو بچپن ہی سے ان کی تربیت فرماتے ہیں.
तो बहरहाल हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह रमजान की पहली तारीख को पैदा हुए। ये रबीउल सानी जो 11वीं का महीना जो चलता है, लोग उसे 11वीं का महीना बना लिया है, हालांकि ये बिल्कुल गलत सर और सरासर झूठ है। हज़रत शेख की विलादत रमजान महीने की पहली तारीख को हुई है। फिर उसके बाद उनका बचपना कैसे गुजरा, इसके बारे में तफसील किताबों के अंदर नहीं है। अलबत्ता एक किताब के अंदर मौजूद है, उनकी उम्र 10 साल की हुई तो ये मकतब पढ़ने के लिए मस्जिद को जाया करते थे। अब उनके बचपने ही में उनकी होश नहीं आई थी। आमतौर पर बच्चे जब अपना होश संभाल लेते हैं, एक दूसरे को पहचान लेते हैं, उस वक्त तक आखिर क्या है, अगर वालिदैन रहे तो बच्चे के लिए बड़ी खुश नसीबी। लेकिन उस होश के जमाने से पहले ही उनके वालिद हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद अबू सालिह मूसा रहमतुल्लाह अलैह बीमार हुए। उसी बीमारी की हालत में उनका इंतकाल हो गया और हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह यतीम बन गए। तो मेरे भाइयों, यतीम ऐसी चीज, यतीमियत आमतौर पर आप बुजुर्गों के हालात, तकरीबन बुजुर्गों के हालात देखें, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात आप पढ़ेंगे, आपकी सीरत पढ़ेंगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने से पहले आपके वालिद का साया निकल चुका था। आपके पैदा होने के बाद आपकी उम्र 6 साल की थी। वो 6 साल की उम्र में आपकी वालिदा भी इंतकाल फरमा चुकी थी, ताकि दुनिया वाले यतीम बच्चों को हकीर निगाह से देखते हैं, नीची निगाह से देखते हैं कि भाई बाप ने से बच्चा, मां ने से बच्चा, इसे क्या है, उसे कोई आदमी उसे अहमियत नहीं देता। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला तकरीबन हमारे बुजुर्गों के अंदर यही हालत चली हुई है कि अल्लाह ने बचपन ही में उनके बाप का साया खत्म फरमा देते हैं और खुद अल्लाह तबारक व तआला उनको ऐसी तरबियत फरमाते हैं कि बड़े होने के बाद सारी दुनिया के लोग उनसे रुजू होते हैं। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की हालत भी वही है कि बचपन ही में उनके वालिद साहब का साया उनसे खत्म हो चुका था, उनके वालिद साहब इंतकाल फरमा चुके थे और उनके नाना जान थे अब्दुल्लाह समाई रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने अपने नवासे की तरबियत अपनी निगाहों के सामने करना शुरू किया। तो बचपन में मस्जिद को भेजे, मदरसे को भेजे। आमतौर पर यही होता है हमारे माहौल में, मदरसा विदरसा नपो जी, तुम्हें मकतब में भेजना बोले तो हम ना ट्यूशन है, स्कूल है, हमारा बच्चा दुनिया की पढ़ी में पढ़ को अगर बहुत नौकरी वाला बन जाना, खबर में जाकर लाता मारा खाना, माँ बाप भी मारा खाना, बच्चा भी मारा खाना। कहीं को हमें नहीं पढ़े, ना मदरसे को भेजे, ना मस्जिद के माहौल को भेजे, ना बच्चे आकर मस्जिद के माहौल में आकर नमाज कैसे पढ़ते हुए देखे, ना बच्चे मदरसे में आकर यानी अल्लाह और उसके रसूल के कलाम को नहीं सुने। बड़े होने के बाद उनके दिल के अंदर कैसे दिन बाकी रहेगा? कम से कम माँ बाप मर जाए तो कम से कम ईसाल सवाब का तरीका तो मालूम होना चाहिए ना बच्चों को। कम से कम बच्चों को इतना तो बना देना चाहिए कि नमाज जनाजा पढ़ा सके। मसले तो मालूम नहीं हम ना, अगर किसी के बाप का इंतकाल हो जाए, मां का इंतकाल हो जाए, बेटा अगर नमाज जनाजा पढ़ाने की सलाहियत रखता है तो जामिया मस्जिद के इमाम साहब को भी ये आकर क्या अथॉरिटी नहीं कि वो उनकी नमाज जनाजा पढ़ाए। मसला कान खोलकर सुन लो, बेटा है नमाज जनाजा पढ़ाना चाहता है, जामिया मस्जिद का इमाम नहीं, हरम शरीफ का इमाम भी हो तो उसको अथॉरिटी नहीं कि उसकी नमाज जनाजा पढ़ाए। यह मसला है। इसलिए कि बेटा जो वली होता है जनाजे का, उसको बाप की अहमियत मालूम होती है, बाप के आकर एहसानात उसके सामने होते हैं। नमाज जनाजा पढ़ाने का मतलब क्या है कि अपने मय्यत की मग़फ़िरत करवाना है, दुआ करना है अल्लाह के सामने, उसमें ना रुकू है ना सजदे है, अल्लाह के सामने खड़ा होकर या अल्लाह अल्लाहुम्मा उग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना, ये जो दुआ पढ़ते हैं ना, ये रस्मी दुआ नहीं है, इसके अंदर माना है या अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाहुम्मा उग़फ़िर ली हय्यिना, जिंदों को माफ फरमा दे, व मय्यितिना, और मुर्दों को माफ फरमा दे, व शाहिदिना, और यहां जो हाजिर हुए हैं उनको भी माफ फरमा दे, व गायबिना, जो यहां हाजिर नहीं हो सके उनको भी माफ फरमा दे, व सगीरिना, छोटों को भी माफ फरमा दे, व कबीरिना, बड़ों को भी माफ फरमा दे, व ज़करिना, और मर्दों को भी माफ फरमा दे, व उनसाना, और औरतों को भी माफ फरमा दे। जब यानी वली जब नमाज जनाजा पढ़ाएगा उसके सामने मय्यत रहेगी, अल्लाहुम्मा उग़फ़िर ली मय्यितिना पढ़ेगा, उसके बाप के एहसानात उसके सामने होंगे, वो आंखों से आंसू में आकर लाकर अपने बाप के एहसानात को याद करके अल्लाह से माफी मांगेगा कि अल्लाह मेरे बाप की मग़फ़िरत फरमा दे। ये जामिया मस्जिद के इमाम साहब के पढ़ाने से नहीं आती है कैफियत के, किसी भी इमाम के पढ़ाने से यह कैफियत नहीं आती, जितना कि औलाद अपनी मय्यत की नमाज जनाजा पढ़ाते वक्त अगर वाक़ियतन औलाद अपने माँ बाप की सही कदर किए और माँ बाप अपने औलाद की वैसी तरबियत फरमाए तो फिर वो औलाद जरूर अपने बाप के जनाजे की नमाज में, अपनी माँ की नमाज जनाजा में जरूर रोया करती है। हमने अपना असातिज़ा को देखा है, असातिज़ा भी आलिम है, बाप भी आलिम है,
इंतकाल हुआ, हमारे हजरत का इंतकाल हुआ और उनके बेटे आलिम हैं, जब नमाज जनाजा पढ़ाए तकरीबन कई देर तक उन्होंने नमाज जनाजा में रोया है, हिचकियां लेकर रोया है। बेटे ने बाप के नमाज जनाजा में, उनके रोने ने पूरे मजमे को रुला दिया। यह होती है नमाज जनाजा की कैफियत। तो इसलिए अपने बेटों को मकतब को भेजा करो, मदरसों को भेजा करो, ताकि हमारे मरने के बाद यही बेटे हमारे लिए इसाले सब रोकर किया करे, हमारे लिए मग़फ़िरत की दुआ रोकर किया करे। इसीलिए अब्दुल्लाह समाई रहमतुल्लाह अलैह ने अपने नवासे हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को सबसे पहले मकतब को भेजा, मस्जिद को भेजा। मैं आमतौर पर यह ऐलान करता हूं, याद रखो, बैका जो पढ़ाते हैं गलियों के अंदर, उनके पास भेजने से तुम्हारा बच्चा नवाजी नहीं बनेगा, सही कुरान पढ़ने वाला नहीं बनेगा। वो नमाज तो दूर की बात, ना अल्लाह के बारे में उसको मालूम होगा, ना रसूल के बारे में उसको मालूम होगा। इसलिए मस्जिद को भेजा करो। मस्जिद के अंदर बच्चा देखता है, लोग नमाज पढ़ने के लिए आते हैं, अज़ा होती है, मस्जिद का माहौल नजर आता है, बड़ा होने के बाद वो भी इस माहौल में जुड़ने की कोशिश करेगा। अब हमारा सस्ता स्कूल में कैसे डालना बोले तो, स्कूल कैसे बोले तो, अच्छा अगर क्या है उसमें फीस कहां ज्यादा लेती, वहां अगर हमारा बच्चा पढ़ा बोले तो अच्छा पढ़ लेता, कुरान कम पढ़ना होता, आप अचान के पास भेजा ले तो अच्छा था ना। वहां क्वालिटी नजर नहीं आ रही है। स्कूल के पढ़ाने में क्वालिटी नजर आ रही है, लेकिन दीन का इल्म पढ़ाने में क्वालिटी नहीं। वहां जा वो आप पढ़ाती, देखो भेजा हुआ जो वहां को, कई को तो फ्री में पढ़ाते हैं, मुफ्त में पढ़ाते, और वहां क्या भाई अरबी को जाता है बच्चा, हाँ अरबी को जाता है, वो अरबी कैसी रहती है, ओंधी सीधी अरबी। स्कूल की इंग्लिश कैसी रहती है बोलो, परफेक्ट से रहना एकदम। बच्चा अगर बड़ा होने के बाद नौकरी वाला बनना, उल्टी सीधी अरबी पढ़ा कर तुम्हारे बच्चे को इस साल सवाब करे बोले तो क्या उसका सवाब पहुंचता है? तो बहरहाल मेरे भाई, हमारी कौम का अलमिया ऐसा है, दीन को हमें अगर इतना कमजोर समझे हैं क्या कि रस्मी तौर पर दुनिया को इतना बड़ा समझा है, अच्छी से महंगे स्कूल को मुंतखब करते हैं कि मेरा बच्चा उसमें अच्छा पढ़ को बड़ा नौकरी वाला बनना। या हमारी अगर खबर की वैल्यूएशन हमारे पास नहीं है, आखिरत की वैल्यूएशन हमारे पास नहीं है। बड़ी अफसोस की बात, एक जमाना ऐसा था, छोटे छोटे बच्चे अजान देने के लिए आगे बढ़ते थे, मैं दे तो आजा, नमाज पढ़ने की एक्टिंग करते थे। आज वो जमाना चला गया, बड़े से बड़े इकामत बोलना बोले तो यहां थर्र करना शुरू कर, इकामत भी बोलना आता नहीं, कई को बोले तो माँ बाप सिखाई नहीं, मदरसों को भेजे नहीं, मकतब को भेजे नहीं। बड़े से बड़े आदमी भी अगर इकामत बोलने के लिए खड़ा कर दिया जाए बोले तो होगा, बीच में आपा अटक जाती। ऐसे आलमिया है हमारे कौम का। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते अपने बच्चों को मकतब को भेजा करो। हर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को उनके नाना ने आकर मकतब को भेजा। आपकी उम्र उस वक्त 10 साल की थी, वहां से उनकी पढ़ाई की शुरुआत हुई। फिर उसके बाद उनकी उम्र 18 साल की हुई तो वो इल्म फिक़ह, जिसे मसाइल का इल्म कहते हैं, इल्म हदीस और इल्म तफसीर, जिसे हम रोजाना फजर के बाद कुरान की तफसीर करते हैं, और हदीस का दर्स होता है, 2 दिन हदीस का दर्स होता है, 2 दिन मसाइल का आकर दर्स होता है। ये सीखने के लिए हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी वालिदा से रिक्वेस्ट किया कि अम्मी जान, मैं बगदाद, उस जमाने के अंदर पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटी, पूरी दुनिया का उलूम और फुनून का जो मरकज था वो बगदाद था, ऑक्सफोर्ड नहीं है। ऑक्सफोर्ड आप अंग्रेज अगर 100 साल पहले कायम किया है, वरना तो आज से 100 साल पहले पूरी दुनिया का उलूमी मरकज ताजमहल को जिन इंजीनियरों ने बनाया है, वो इंजीनियर यहां के नहीं है, वही बगदाद के पड़े हुए इंजीनियर है, बगदाद से आए हुए इंजीनियर हैं। जो उसकी महारत, उसके बनावट की महारत आज तक भी साइंसदान, बड़े बड़े इंजीनियर आकर फेल हो चुके हैं, ये कैसे बनाए। दुनिया के अजूबों में से एक अजूबा बना दिया गया। तो हमारे बुजुर्गों के आकर क्या इंजीनियर भी वैसे थे, डॉक्टर्स भी वैसे थे, वैसे आकर टीचर्स भी वैसे थे। पूरे दुनिया के उलूम का मरकज, इल्म का मरकज बगदाद था, और बड़े बड़े मशाइख, बड़े बड़े आकर क्या है बुजुर्गान दीन वहां पर गुजरे हैं। तो हर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मां से रिक्वेस्ट किया कि मैं बगदाद जाना चाहता हूं पढ़ाई के लिए, आप इजाजत दें तो मैं बगदाद जाकर पढ़ कर आऊंगा। तो हजरत शेख की वालिदा भी बड़ी नेक सालिहा थी, नेक खातून थी, जिनके चेहरे को किसी नामहरम मर्द ने नहीं देखा। ऐसी नेक सालिहा परहेजगार थी, अपने बच्चे को पढ़ने के लिए बाप का साया नहीं है, और अपने वालिद के सरपरस्ती में उन्होंने किया, हाँ कह दिया, और यहां तक के वहां तक भेजने के लिए पूरा इंतजाम 40 अशरफियां रखकर यहां पर
बॉल के नीचे रख कर सी दिया और कहा कि ये आपको पढ़ाई के लिए खर्च के लिए मैं भेज रही हूं, आप इस पैसे को आकर वहां जाकर खर्च कर ले। लेकिन बेटा मेरी एक नसीहत है 18 साल के नौजवान को, अपनी मां की नसीहत देखिए, बेटा तुम जा रहे हो, एक बात याद रखो, झूठ नहीं बोलना। यहां से जा रहे हो, एक बात याद रखो, अगरचे लोग तुम्हें कत्ल कर दें तब भी जबान से झूठ नहीं निकालना। ये नसीहत करके हर शेख को आकर क्या है, अपनी वालिदा रुखसत कर रहे हैं। याद रखो मेरे भाइयों, आज हम सुबह से लेकर शाम तक स्कूल के लिए भेजते हैं, शाम में थोड़ी देर बच्चा देर से आया, मां का जान घबरा हो जाए, कहां चला गया मेरा बच्चा, कहीं को आया नहीं ऐसा। यहां मां दिल पर पत्थर रखकर अपने बेटे को क्या वास्ते भेज रही है, कोई इंजीनियर बनने के लिए नहीं भेज रही है, कोई डॉक्टर बनने के नहीं भेज रही है, बच्चे को इल्म दीन सीखने के लिए, जो खबर में काम आने वाला है, जो हशर में काम आने वाला है, जो माँ बाप की आखिर क्या है, माँ बाप की सिफारिश करके बच्चा जन्नत को ले जाने, वो उलूम सीखने के लिए माँ शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के माँ भेज रही है। आज 11वीं करने वाले अपने घरों के अंदर झांक कर देखो, कितने लोगों को तुमने आलिम बनाया है, कितने लोगों को तुम हाफिज बनाए, कितने लोगों को आखिर का इल्म पढ़ाए। हर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह खातिले के साथ निकले। वो जमाने के अंदर बसा गिसा ट्रेना सब कुछ भी नहीं, पैदल जाना पड़ता था, या तो घोड़ सवारी में या ऊंट में सवार होना पड़ता था। उनके पास कोई घोड़ सवारी नहीं है, पैदल जाते थे, पैदल जाने के काफिले रहते थे, जमाते रहते थे। तो चुनांचे एक जमात के साथ मिल गए। जीलान से बगदाद जाने का रास्ता बड़ा डेंजर रास्ता होता था। रास्ते में आकर क्या है, एक जगह ऐसा वीरान जगह थी जहां पर हमेशा जो काफिला, जो जमात वहां से गुजरती, डाकुआ वहां कर उनका माल लूट लेते और छोड़ देते थे। तो हर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के काफिले वालों के साथ यही हुआ, डाकुआ अतराफ से घेर लिए, उनका पूरा माल लूट लिए, और काफिले वाले हर एक भी अपने माल को बचाने के लिए झूठ बोलता था। नहीं मेरे पास क्या भी नहीं, बोलते नहीं आजकल पुलिस में अगर खड़ा करको, क्या है भाई तुम्हारे पास ऐसा, बोले तो क्या भी नहीं मेरे पास करके बोला दी, यानी तो है तो भी बोले घर में छोड़ कर आयु बोलती, लाइसेंस है क्या, ये क्या, तो पूछे बोले तो मैं बना लिया हूं सर, घर में छोड़ कर आया हूं, ऐसा है नहीं तो भी हाई कोर्ट बोला होती। ऐसा वो जमाने में अगर अपने अपनी सामान की हिफाजत के लिए चोरों के पास झूठ बोलना शुरू किया, डाकुओं को खोद खुरेज करके कैसे कि उनसे मार को कीर को निकालना शुरू करवा दे। अब हर शेख के जिस्म पर मामूली लिबास था, और उनका लिबास भी ऐसा मामूली कि कोई देखकर मामूल गरीब बच्चा लोग बोल छोड़ा दे। एक डाकू ने आकर क्या है, चुपके ऐसा मजाक से, ए लड़के तेरे पास क्या है, तो हर शेख ने फरमाया कि मेरे पास 40 अशरफियां हैं। उसने कहा है इसके पास 40 है, देखो इसका लिबास कैसा, हो मजाक कर रहा है क्या, बोलकर आगे गुजर गए। और दूसरा डाकू भी ऐसा मजाक के तौर पर, लड़के तेरे पास क्या है, 40 अशरफियां है मेरे पास, तो उसने भी मजाक किया, हर शेख का मजाक किया। तो फिर डाकुओं के सरदार ने देखा कि 2-3 आदमियां जब पूछे हैं तो ये बच्चा कह रहा है, तो उसको बुला लेकर आओ सामने। तो हर शेख से पूछा क्या है तुम्हारे पास, 40 अशरफियां हैं, कहां है, तलाश लिए, क्या भी नजर आया नहीं। यहां ने जी यहां है, मेरी वालिदा ने यहां रखकर सिया है, यहां देखो। जब डाकू के सरदार ने हाथ लगाया तो वाकईतन खोला, 40 अशरफियां मौजूद। वो देखकर दंग हो गया, हैरान हो गया, अरे बच्चे तेरी शक्लो सूरत से, तेरे लिबास से, तेरे पास माल ना होने की अलामतें हैं। अगर तू चाहता तो उसको छुपा सकता था, जैसा कि तेरे दूसरे काफिले वाले झूठ बोलकर अपने माल को छुपाने की कोशिश करते, तू क्यों इतना सच बात कह दिया। तो हर शेख ने फरमाया, मैं जिस बगदाद शहर को निकला हूं पढ़ाई हासिल करने के लिए, वो कोई और पढ़ाई नहीं है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत को हासिल करने के लिए जा रहा हूं। और इस वरासत के सफर में मेरी वालिदा ने एक अहम नसीहत फरमाई कि बेटा कुछ भी हो जाए, लोग तुझे कत्ल कर दे तब भी तू झूठ नहीं बोलना। अगर आप मेरी गर्दन पर तलवार रखकर भी मेरी सर भी उड़ा देते तो मैं सच बोलकर ही मरूंगा। ये बात डाकू के दिल के अंदर ऐसा जाकर चुभी कि उसने आकर दंग रह गया। थोड़ी देर उन अशरफियों को छोड़कर सर नीचे झुकाकर उसके आंखों में आंसू जारी हो गए। वो रोना शुरू कर दिया। जो डाकू लूट मारी पर हंगामा कर रहे थे, वो सारे डाकू आकर उसके साथ बैठ गए और इतना बिलक बिलक कर रोया। उसने तमाम डाकुओं के सामने कहा कि देखो, इस बच्चे ने अपने मां के एक वादे को निभाने के लिए हमसे न झूठ बोला बल्कि सच बोला। अगरचे कि उसका माल खत्म हो जाए उसकी कोई परवाह नहीं किया, बल्कि सच बोला।
ہم نے کئی سالوں سے لوٹ ماری کر رہے ہیں, ہم نے بھی اللہ کے ساتھ وعدہ کر کے آیا ہے, ہم نے بھی اللہ کے ساتھ وعدہ کیا کہ ہم جھوٹ نہیں بولیں گے, خیانت نہیں کریں گے, چوری نہیں کریں گے, دھوکہ نہیں دیں گے. لیکن آج اس بچے کی سچائی نے ہمیں آنکھیں کھول دیا. تو چنانچہ اس ڈاکو کے سردار نے اتنا رویا اور کہا کہ حضرت میں آپ کو گواہ بنا کر اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد سے زندگی بھر چوری نہیں کروں گا, اور یہ سارا مال جو لوٹا تھا وہ سب کے سب کو واپس کر دیا. پھر اس نے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا کہ میں بغداد جا رہا ہوں علم دین حاصل کرنے کے لیے. تو حضرت کے پیچھے ہو لیا. بغداد بزرگوں کا شہر تھا, نیک لوگوں کا شہر تھا, علوم دینیہ وہاں پر پڑھایا جاتا تھا, تفسیر قرآن وہاں پر پڑھائی جاتی تھی, اور تفسیر حدیث وہاں پر, درس حدیث وہاں پر ہوتا تھا, اور فقہ کا علوم وہاں پر سکھایا جاتا تھا. تو یہ سارے ڈاکو حضرت کے پیچھے توبہ کر کے حضرت کے پیچھے بغداد کے سفر کے لیے نکل گئے. تو میرے بھائیو, ان کی زندگی پڑھنے سے, 11واں کرنے سے یہ صفتیں نہیں آتی. یاد رکھ لیجئے, جو چیز بدعت اور شرک ہے, وہ شرک انسان کی زندگی کو لے ڈوبتا ہے. ان کے اندر نہ سچائی آئے گی. ہر شیخ کی طرح پرہیز, میں انشاءاللہ اگلے جمعہ آپ کے سامنے سناؤں گا. آپ بغداد جانے کے بعد کیا کیا مصیبتیں وہاں پر اٹھائے, کیسے کیسے حالات ان کے سامنے آئے, اور کیسے انہوں نے محنت کر کے علم حاصل کیا, اور بغداد کے اندر ہر شیخ کا ڈنکا کیسے بچا, ان کے علم کا, ان کی فراست کا, ان کی پرہیزگاری کا, اور ان کے تقوی کا, کہ کیسے انہوں نے اپنے اساتذہ کے سامنے بیٹھ کر ان سے علم حاصل کیا, اور ان سے پرہیزگاری سیکھی, ان سے تقوی حاصل کیا, اور ان سے اخلاص حاصل کیا, اور کیسے انہوں نے پوری دنیا کے اندر اپنے تقوی کے ذریعے, اپنے بزرگی کے ذریعے, یعنی لوگوں کو کے ہدایت کا ذریعہ بنے. انشاءاللہ یہ اگلے جمعہ آپ کے سامنے تفصیل سے بات آئے گی. تو اس لیے میرے بھائیوں, بزرگوں کو پڑھو. چپکے یہ نام کے طور پر ہمارے گھر میں 11ویں کرتے ہیں, حضرت فاتحہ دلالا لو, ارے 11ویں ہوئی ہمارے اندر. ارے 11ویں کرنے والے بندے, اتنا تو معلوم کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کون ہیں, ان کی سیرت کو کبھی پڑھا ہے؟ خالی آ کر 11ویں کی فاتحہ پڑھ تو خوش ہی نہیں. گھر میں کیا حضرت شیخ آیت ہی کرو, نعوذ باللہ من ذالک. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے مانگنا ایک سراسر کفر اور شرک ہے. اور 11ویں اس حیثیت سے کرنا کہ 11ویں کرنے سے ہماری ساری مصیبتیں ختم ہو جائے گی. میں اگلے جمعہ آپ کے سامنے سناؤں گا مصیبتیں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی آئی تھی. کیسی مصیبتیں, ہماری طرح تمہاری طرح نے, ہمیں 3 وقت پیٹ بھر کے کھاتے ہیں, گھر کے اچھے گھروں میں رہتے ہیں, اچھے کپڑے پہنتے ہیں, ذرہ کیا تو بھی آ کر کہے, ہرس اور لالچ میں آ کر ذرہ پیسہ کم دکھایا بولے تو ہم نے وہ مصیبت. لیکن ان کو فاقے گزارنے پڑے, 3 دن کے فاقے, 10 دن کے فاقے گزارنے پڑے, کبھی پتے کھا کر انہوں نے زندگی گزاری. انشاءاللہ اگلے جمعہ میں آپ کے سامنے تفصیل بتاؤں گا. تو وہ مصیبت آئے تو کس کو پکارے؟ کیا اگر وہ چاہتے اپنے والد کے نام پر 11ویں نہیں کر سکتے تھے, جو ان کے والد بڑے بزرگوں میں سے ہیں؟ اگر وہ چاہتے تو اپنے نانا جان کے نام پر قربان یعنی 11ویں نہیں کر سکتے؟ اگر وہ چاہتے تو اپنے اساتذہ استادوں کے نام پر 11ویں نہیں کر سکتے کہ میں چلو فلاں استاد کے نام پر 11ویں کر لو تو میرے ساری مشکلیں ختم ہو جائیں گے, فلاں بزرگ کے نام پر میں 11ویں کر لو ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں گی؟ لیکن انشاءاللہ انہوں نے نہیں کیا ایسا کام. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بزرگوں کو پڑھیں گے تو پتا چلے گا کہ ان کی زندگی ایسے گزری ہے, صاف شفاف زندگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو دیکھنا ہے تو ان بزرگوں کو دیکھنا ہے, نبی کی اتباع دیکھنا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع دیکھنا ہے. ان بزرگوں کے سیرتوں کو پڑھیں گے تو پتا چلے گا کہ وہ نبی کے سنتوں کے نمائندے تھے, بدعتوں کے نمائندے نہیں تھے, شرک کرنے کے نمائندے نہیں تھے. وہ تو اللہ کے نبی کے سنت کو زندہ کرنے کے لیے دنیا کے اندر آئے تھے, سنت کو زندہ کیے, اور ایسے کتابیں شرک کے خلاف انہوں نے لکھی ہے. اگر یہ 11ویں کرنے والے ان کی کتابوں کو کم از کم پڑھ لیں گے تو توبہ کر کے شرک سے توبہ کر لیں گے. تو بہرحال یہ چند باتیں رہی, اسی لیے میں ہمیشہ اعلان کرتا ہوں کہ جمعے میں جلدی آ جایا کریں. لاسٹ میں سوچ کلائمیکس بول دے نہیں, آخر میں کیا کہ شروع میں چل گیا وہ چل گا سو آتا نہیں, شروع سے بیٹھے بولے تو بات سمجھ میں آتی, آخر میں کیا کی 11ویں کے بارے میں بولنا نہیں بول کر شروع سے سنی نہیں سکا, خالی اتنا بولنا نہیں بول کر جاگر ایسا بولنا نہیں ایسا بولنے کا نہیں, شروع سے سنیں تو پتا چلے گا کیا بولے ہیں, کیا ان کی زندگی گزری ہے, کیا ہمیں کیسے زندگی گزارنا ہے, یہ پتا چلے گا. تو بہرحال میرے بھائی اسی لیے یہ ویڈیو بھی اسی لیے ریکارڈ ہو رہا ہے تاکہ کوئی آدمی الزام نہ لگا سکے آپ نے کیوں ایسا بولا ہے. اس لیے ہمارے سامنے ثبوت ہے کھلا, ہماری زندگی بھی کھلی ہے, ہمارا بیان بھی کھلا ہے کہ آدھا چھپا کو آدھا دکھا کو لوگ بیزار ہو جائے, لوگ آ کر کیا سمجھتی کہ نہ ایسا نہیں, صاف صاف باتیں رہیں گی, کتابی باتیں رہیں گی, علمی باتیں رہیں گی, اس کے علاوہ اپنی طرف سے کوئی باتیں ملاوٹ کی باتیں ہمارے پاس نہیں رہیں گی. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ جمعے کے اندر جلدی آنے کی کوشش کریں.
फारिग होकर और शुरू से लेकर आखिर तक सुनने की कोशिश करेंगे तो बात पूरी मुकम्मल समझ में आ जाएगी, वरना अगर आखिर में आएंगे तो बात मुकम्मल समझ में नहीं आएगी। अल्लाह से दुआ फरमाए कि अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जो हज़रात सुन्नत ने पढ़ने सुन्नत पढ़